स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामु अलैकुम। अब्दुल कादिर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। रोज़ाना के अहम उमूर, 11 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। मुल्क भर की तमाम मसाजिद में जुमा का खुतबा और नमाज अब 12:45 पर एक ही वक्त में अदा होंगे। UAE का बड़ा फैसला, खुतबा व नमाज जुमा के औकात में मुकम्मल हम आहंगी का ऐलान। हमास की गजा में 10 साल तवील जंग बंदी की पेशकश, इसराइल के मुकम्मल इनकले की शर्त, हथियार फ्रीज करने पर भी आमादगी, गजा की तामीर नो व इमदादी बहाली को करार दिया जंग बंदी का बुनियादी हिस्सा। आलमी दबाव के आगे झुक गया इसराइल, गजा इमदाद के लिए उर्दन से मगरबी किनारे की बंद क्रॉसिंग दोबारा खोलने का ऐलान, कार्गो ट्रक्स और ड्राइवर्स की सख्त सिक्योरिटी का फैसला। मगरबी किनारे की 3 आबादियों में यहूद के 800 मकानात कायम करने को इसराइल ने दी मंजूरी। फ़लस्तीनी सदर के तर्जुमान ने अमेरिकी सदर पर 9 आबादियात को रोकने पर दिया जोर। अमेरिका से इमिग्रेंट्स को वापस भेजने के अमल को तेज़ किए जाने का इम्कान, माह जनवरी तक जुमला 10 लाख अफराद को वापस भेजा जा सकता है। 6 बोइंग तैयारे हासिल करने की मसाई तेज़। अमेरिका में सदर ट्रंप ने अब गोल्ड कार्ड सहूलत का किया आगाज। $10 लाख की सरमायाकारी पर अमेरिकी वीज़ा और सिटीजनशिप का हुसूल मुमकिन, दरख्वास्त कबूल करने वेबसाइट का आगाज। अब अमेरिका के H-1B और H-4 वीज़े के ख्वाहिशमंद अफराद के भी सोशल मीडिया अकाउंट्स की होगी जांच। अफराद ख़ानदान के अकाउंट्स पर भी होगी नज़र, अमेरिकी एम्बेसी का ऐलान। सऊदी अरब के कई इलाकों में तेज़ बारिश के इम्कानात, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, रियाद के अलावा हाइल, तबुक और अल-जौफ में तेज़ बारिश का अलर्ट, महकमे मौसमियात की पेश क़यासी। PM नरेंद्र मोदी से इसराइली PM की फ़ोन पर बातचीत, मोदी ने गजा मंसूबे की तायीद व हिमायत की, दोनों ही कायदीन का जल्द मुलाकात करने से इत्तेफाक। वक्फ इमलाक की रजिस्ट्रेशन, उम्मीद पोर्टल की मुद्दत में तोसी का पुरजोर मुतालबा, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, वफ्द की यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू से मुलाकात, बैरिस्टर ओवैसी, आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी और चंद्रशेखर आज़ाद भी हुए वफ्द में शामिल, अक़लियती उमूर पर की गई अहम गुफ्तगू। गोवा क्लब के मालिकान थाईलैंड में गिरफ्तार, क्लब में आग लगने के चंद घंटों में हो गए थे मुल्क से फरार, आइंदा 24 घंटों में लाया जाएगा मुल्क वापस। शुमाली गोवा के तमाम नाइट क्लब्स, होटलों और दीगर तफरीही इदारों में आतिशबाजी पर इम्तना, आर्जी ढांचों के लिए भी आयद होगी पाबंदी, नाइट क्लब में आतिशबाजी वाक़े के बाद नए क़वानीन। NDA हुकूमत गैर कानूनी तारकीन वतन का पता चलाएगी, उनके नाम वोटर लिस्ट से खारिज और इन्हें मुल्क से कर दिया जाएगा बाहर। लोकसभा में अमित शाह का ऐलान। लोकसभा में वोट चोरी को लेकर राहुल गांधी और अमित शाह में जोरदार बहस व टकरार, 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसों पर खुली मुबाहिस का राहुल गांधी का चैलेंज, राहुल गांधी का दावा, ऐवान में कांप रहे थे अमित शाह। मोदी दिल जीतते हैं, वोट नहीं चुराते, BJP MP कंगना रनावत का लोकसभा में राहुल गांधी पर हमला, ब्राज़ीलियन खातून की तस्वीर के गलत इस्तेमाल पर मांगी मुआफ़ी। लोकसभा में मुस्लिम नुमाइंदगी ना होने पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की तशवीश, पूछा अगर वायनाड गैर मुस्लिम को मुंतखब कर सकता है तो राय बरेली, अमेठी, ओटावा में मुसलमान क्यों नहीं जीत सकते। आइंदा लोकसभा इलेक्शन भी मोदी की ही क़यादत में लड़े जाएंगे, किसी और के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं। महाराष्ट्र CM का रिमार्क, कहा मोदी हर एतबार से फिट। लोकसभा में TMC रुकन पर ई-सिगरेट पीने का इल्ज़ाम, अनुराग ठाकुर की स्पीकर से कार्रवाई की अपील, स्पीकर का रद्दअमल, ऐवान के वक़ार से खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं। रेपो रेट में कमी, RBI गवर्नर का बैंकों को सख्त पैगाम, फ़ायदा फ़ौरन सार्फिन तक पहुँचाए, EMIs में कमी की बढ़ गई उम्मीद, जनवरी तक होम, कार और पर्सनल लोन्स हो सकते हैं सस्ते।
مرشد آباد میں بابری جیسی مسجد کے مقام پر زبردست ہجوم، تعمیراتی موقع پر زائرین کا رش۔ ہمایوں کبیر نے کہا عطیات کے لیے 12 ڈونیشن باکس نصب، اب تک 3 کروڑ سے زائد ڈونیشن ہوا جمع۔ تلنگانہ کے مختلف اضلاع میں پنچایت انتخابات کے لیے رائے دہی، بعض مقامات پر کانگریس و BRS کارکنوں میں جھڑپیں، ووٹوں کی گنتی بھی شروع۔ کیا آپ فٹ بال سٹار کھلاڑی لیونل میسی کے ساتھ چاہتے ہیں تصویر؟ میسی کی فلک نما پیلیس میں میٹ اینڈ گریٹ، صرف فوٹو کے لیے خرچ کرنے ہوں گے 10 لاکھ روپے۔ 2 سال میں چیف منسٹرز ریلیف فنڈ سے ریکارڈ 1685 کروڑ روپے کی تاریخی مدد، ریونت ریڈی حکومت میں طبی امداد کے لیے فنڈز کی رقم میں 2 گنا اضافہ۔ حیدرآباد سمیت تلنگانہ میں سردی کا نیا ریکارڈ قائم، کئی علاقوں میں ٹیمپریچر سنگل ڈیجٹ تک گر گیا، معین آباد 5.5 ڈگری کے ساتھ سب سے سرد، محکمہ موسمیات نے جاری کی سردی کی وارننگ۔ شہر میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,19,350 روپے فی تولہ، حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,30,800 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,10,000 روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنی نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔